घर मांगोगे अल्लाह बंगला देगा, पैसा मांगोगे अल्लाह आपको डॉलर देगा। ये मैं देखिए इसमें आपको ये क्यों कह रहा हूं कि अल्लाह ताला को अगर आप पुकारोगे और कहोगे अल्लाह 1 रुपया चाहिए, अल्लाह 100 देगा। ठीक है, अगर आप मिसाल के तौर पर साइकिल मांगोगे ना, अल्लाह पाक आपको हेलीकॉप्टर अदा करेगा। यानी इतना ये जबरदस्त वजीफा है कि जिसको बताया उसका काम हो गया। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह, इतना ये मैं बीबा अमल आपको बताने लगा हूं, इतना ज़बरदस्त और इतना नायाब अमल मैं आपको बताने लगा हूं कि इंशाल्लाह कि ये बिस्मिल्लाह मैंने क्यों कहा, क्योंकि ये बिस्मिल्लाह के साथ अटैच है ये सूरह फातिहा का अमल जो मैं आपको बताऊंगा। 7 दिन में बंदे की, मैं कहता हूं जी, बंदे ने देखिए बढ़ चढ़ के बात करने का मतलब पता क्या होता है कि आप मोटिवेट हों, आपके अंदर जज्बा पैदा हो इंशाअल्लाह ताला। यानी कि मैं ये कहना चाह रहा था, शुरू में मैंने ये कहा ना कि मैं बढ़ चढ़ के बात करता हूँ कि 7 दिन में आपने अगर जहाज भी खरीदना हो ना तो अल्लाह आपकी मदद फरमाता है। इतना बड़ा मैं आपको अमल बताने लगा हूँ। और मैंने बिस्मिल्लाह क्यों कहा, बिस्मिल्लाह क्योंकि ये बिस्मिल्लाह के साथ ही अटैच है। तो वीडियो का आगाज़ है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, बिस्मिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तो दोस्तों, जो बंदा बड़ा बेबस है ना, कहता है जी मैंने हेलीकॉप्टर खरीदना है। अब ये हेलीकॉप्टर मैंने क्यों कहा, ये गौर करें। यानी एनी हाजत, एनी तमन्ना, यानी कि शादी का रिश्ता करवाना है। कई लड़कियां घर बैठी बूढ़ी हो गई, बालों में सफ़ेदी आ गई, कोई रिश्ता ना आया है जी। अगर कोई आया तो देख के चला गया, जवाब ना दिया, या कारोबार नहीं है, या हमारे पास जेल देने के लिए पैसे नहीं है, या शादी करवाने के लिए ज़ाहिर है माल पैसा तो लगता है जो नहीं है, या हमारा कारोबार नहीं है, या हमारी कोई और हाजत है, तो सूरह अल फातिहा का आप अमल करें। और ये अमल आपने खाली कमरे में बैठ के करना है। याद रखें, कमरा जो है ना, उस कमरे में कोई फर्नीचर वगैरह ना हो, मासवाए एक मसल्ले के, यानी जाए नमाज के। तो अल्लाह के हुक्म से आप जीती और जागती आंखों से नज़ारे देखोगे कामयाबियों के, अल्लाह के फजल के, अल्लाह के करम के, अल्लाह की अताओं के। और अल्लाह की अता इतनी इंसान पर बरसती है इस अमल से कि मैंने ये मैं पहली बार वजीफा नहीं बता रहा, मैं दर्जनों सैकड़ों लोगों को मैंने ये अमल बताया हुआ है। और जिसने किया, ज़ाहिर है कुछ बंदे कहते हैं यार हमारे पास वक़्त नहीं है, और फिर यार मेरे पास आए क्यों थे वजीफ़ा लेने हैं यार। वजीफ़ा मतलब है, ज़ाहिर है आपने मुझसे पूछा, मैंने बताया, फिर कहते हो वक़्त नहीं है, आए क्यों थे, है नहीं, ये सवाल है। तो पर मैंने ये अमल आपको नहीं, कई लोगों को मैंने बताया। यानी कि इतना मैं आपको बता दूं कि अमल ख़त्म होता है, इधर इधर अमल ख़त्म हुआ, उधर काम हो गया। ये नहीं कि भाई इंतज़ार है भाई कब होगा कब नहीं, लेकिन शर्त क्या है, दिलो जान से करें। और जो तरीका मैं बताऊंगा वो आपने करना। तो अब ज़्यादा बात ना करते हुए अमल ही बताता हूँ। गुजारिश है इजाज़त के लिए अमल की, वीडियो लाइक करें और एक कमेंट में आपने कोई खूबसूरत ब्यूटीफुल अल्लाह का नाम, ठीक है, आपने द नेम ऑफ गॉड, अल्लाह का नाम लिख देना है और स्पेस डाल के अपना नाम, ठीक है जी। कोई फालतू कमेंट ना किया करें, एक कमेंट कर दिया करें, आपको अमल की इजाज़त है। तो दोस्तों, जो बंदा चाहता है ना कि उसकी परेशानियों को हवा लग जाए, ये एक आग हो ना, आग, आप माचिस जलाते हो, माचिस समझते हैं किसे कहते हैं, माचिस, मैच बॉक्स, जब वो जलाते हो हवा चल रही हो तो फिर क्या वो बुझ जाती है कि नहीं। इसी तरह ना आपकी परेशानियों को हवा लग जाए, यानी आपकी परेशानियां हैं, चाहे वो रिज़्क़ के मतलब हैं, कारोबार में कमी के मतलब हैं, जो शुरू में मैंने बताया कि घर में बैठी बैठी लड़कियां के बाल सफ़ेद हो गए, रिश्ते नहीं आ रहे, अल्लाह पाक इंशाअल्लाह ताला ऐसा खूबसूरत और ईमानदार और सौम सलात का पाबंद आपको शोहर और खावन देगा, या माँ बाप करते हैं तो उनको दामाद अल्लाह देगा कि आप मुझे दुआएं दिया करोगे। और जिन लड़कों के नहीं हो रहे वो भी अमल करके इंशाल्लाह देखें, अल्लाह ताला मदद फरमाएगा। और ये अमल रिश्ते का नहीं है, वजीफ़ा फॉर एनी हाजत है जी, एनी तमन्ना, हर हाजत का ये अमल है। और ये वो वजीफ़ा है कि अल्लाह की ज़ात, जब ये अमल ख़त्म आपका, अभी बल्कि कई लोगों के तो ऐसे भी हैं कि 7 दिन से पहले उनके मतलब है कि ख़त्म हो गया मसला जो उनका था। तो अब अमल बताने लगा। उम्मीद है कि आपने लाइक कर दिया होगा, कमेंट लाजमी कीजिएगा। अच्छा, अमल कैसे करें, खाली कमरा हो, एक मासवाए जाए नमाज के और कुछ ना हो। हाँ, अगर आपने अपने सामने
کوئی تسبیح ایک دو رکھنی ہے تو بے شک رکھ لیں، باقی اور کچھ نہ ہو۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے الحمد شریف پڑھنی ہے، الحمدللہ رب العالمین، جس طرح میں پڑھ رہا ہوں پڑھنا ہے اسی طرح۔ اب دیکھیں کئی لوگ اس طرح پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، نہیں، اس طرح نہیں پڑھنی۔ آپ نے جو میرے طریقہ یہ کرنا ہے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اب آپ نے یہ سورہ فاتحہ جو میں نے پڑھی ہے آرام سے ایک ایک لفظ، مطلب دھیان سے، ایک زیر زبر کی کوئی غلطی نہ ہو، اور میں نے جو پڑھی ہے اللہ سے معافی مانگتا ہوں اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو تو۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے 786 مرتبہ، اور 786 جو عدد ہے یہ کس کا ہے؟ بسم اللہ کا۔ شروع میں نے کیا کہا تھا؟ بسم اللہ بسم اللہ، تو یہ بسم اللہ سے اٹیچ وظیفہ ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ نے 786 مرتبہ آرام آرام سے بسم اللہ پڑھنی ہے، ایک ایک لفظ کو پھولوں کی طرح نکھار کے 786 مرتبہ، اور جب بھی سورہ فاتحہ پڑھیں بسم اللہ ساتھ لازمی پڑھنی ہے۔ جیسے آپ نے شروع کی تو پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ فاتحہ 786 مرتبہ پڑھیں، صحیح تعداد نہ 85 ہو نہ 87 ہو، 786 مرتبہ پڑھیں۔ عمل کریں نماز عشاء کے بعد، ٹھیک ہے، نماز مغرب کے بعد بھی کر سکتے ہیں، لیکن پھر آپ کو نماز عشاء پڑھنی پڑے گی، ٹائم ہو جائے گا تو پھر وہ آپ وظیفے کا مطلب ہے کہ وہ جو تسلسل ہے وہ ٹوٹنا نہیں چاہیے، تو نماز عشاء کے بعد پڑھیں، ٹھیک ہے جی، اور دعا کریں۔ اور کوئی نہ کوئی یاد رکھیں کہ جب بھی آپ ایک دن پڑھیں گے اس کا صدقہ اگلے دن بانٹیں، لوگوں میں، غریبوں میں، بچوں میں، کوئی بھی چیز، میٹھی چیز، کوئی چیز، پیسے، کچھ بھی بانٹ سکتے ہیں صدقے کے طور پہ۔ اور 7 دن یہ عمل کریں، کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی تمنا ہے، کوئی بھی التجا ہے، انشاءاللہ تعالی جو مانگو گے رب دے گا۔ اور یہ جب آپ عمل کر چکو گے 7 دن بعد تو اللہ کے فضل سے ایسے ایسے معجزات آپ کے ساتھ ہوں گے، ایسے ایسے رکے کام آپ کے ہوں گے، ایسے ایسے معاملات ٹھیک ہوں گے کہ دنیا کی بھی نظر آپ پر ہوگی کہ بھائی اس کا یہ کام تو اٹکا ہوا تھا، اس کا وہ فلاں کام تو ہو ہی نہیں رہا تھا۔ ہو سکتا ہے کوئی بندہ ایسا ہو جس کا عدالتوں میں کیس لگا ہو، سالوں کا لگا ہو، فوراً فیصلہ آ جائے۔ ہو سکتا ہے کوئی بندہ ناحق قید ہو سکتا ہے وہ آزاد ہو جائے۔ اسی طرح ہو سکتا ہے آپ کا کوئی کاروبار، کوئی نوکری نہ مل رہی ہو، کسی انٹرویو میں جاتے ہو ناکامی ہو رہی ہو، کئی بہنوں نے پارلر ڈالا ہوا ہے گھر میں حق حلال روزی کمانے کے لیے، لیکن کسٹمر نہیں ہے، تو اللہ کی ذات سے جب آپ سوال کرو گے نا، خالی کمرے میں بیٹھ کے سورہ فاتحہ کے ذریعے وظیفہ کر کے روز نماز عشاء کے بعد 786 مرتبہ پڑھیں، اور الحمد شریف ہر بار بسم اللہ بھی ساتھ پڑھتے جائیں، اور شروع میں اور بعد میں 11 مرتبہ جو درود ابراہیمی ہے جو آپ نماز میں پڑھتے ہو وہ بھی آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی عمل ختم ہونے سے پہلے اللہ پاک آپ کی مدد فرمائے گا، کوئی پریشانی ہے انشاءاللہ تعالی اللہ دور فرمائے گا، گھر مانگو گے اللہ بنگلہ دے گا، پیسہ مانگو گے اللہ آپ کو ڈالر دے گا۔ یہ میں دیکھیں اس میں آپ کو یہ کیوں کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو اگر آپ پکارو گے اور کہو گے اللہ 1 روپے چاہیے، اللہ 100 دے گا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ مثال کے طور پر سائیکل مانگو گے نا، اللہ پاک آپ کو ہیلی کاپٹر عطا کرے گا۔ یعنی اتنا یہ زبردست وظیفہ ہے کہ جس کو بتایا اس کا کام ہو گیا۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ اس وظیفے سے آپ فائدہ اٹھائیں گے۔ ایک لائک کریں، کمنٹ کریں، ویڈیو جس نے پوری دیکھی ہے اس کو عمل کی اجازت ہے، شیئر کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے عمل میں طاقت پیدا ہوگی۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔